अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। मजलिस के अरकान मुक़न्निना के साथ वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने तलब किया इजलास। साबिक़ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव का हॉस्पिटल से अवाम के नाम वीडियो पैगाम। क़ायद मुक़न्निना अकबरुद्दीन ओवैसी ने साबिक़ वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की अयादत। और शाहनवाज कासिम चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के सेक्रेटरी मुक़र्रर। और अब खबरों की तफसील। मजलिस के अरकान मुक़न्निना के साथ चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने इजलास तलब किया। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने आज सेक्रेटेरिएट में मजलिस के अरकान मुक़न्निना के साथ इजलास मुनक़्क़िद किया, जिसमें उज़रा ने भी शिरकत की। इजलास में शहर हैदराबाद में तरक्याती कामों को अंजाम देने और अक़लियतों के मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। साबिक़ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव का हॉस्पिटल से अवाम के नाम वीडियो पैगाम। साबिक़ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने हॉस्पिटल में दाखिल होने के बाद पहली मरतबा रियासती अवाम बिलखुसूस BRS पार्टी के कायदीन और कारकुनों के अलावा उनके चाहने वालों के नाम एक पैगाम जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि कोई भी उन्हें अयादत करने हॉस्पिटल न आए, क्योंकि डॉक्टर्स ने इन्फेक्शन का ख़तरा बताया है। इसके अलावा हॉस्पिटल में दूसरे मरीजों को भी तकलीफ हो रही है। शाहनवाज कासिम चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के सेक्रेटरी मुक़र्रर। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के सेक्रेटरी के तौर पर शाहनवाज कासिम को मुक़र्रर किया गया है। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने अहकाम जारी कर दिए हैं। साल 2003 की IPS बैच से ताल्लुक़ रखने वाले शाहनवाज कासिम हैदराबाद रेंज IG के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। इसी दौरान तेलंगाना में बाज़ IPS ओहदेदारों का रियासती हुकूमत की जानिब से तबादला किया गया है, जिनमें कमिश्नर पुलिस हैदराबाद, सैबराबाद और रच्चाकोंडा भी शामिल हैं। हैदराबाद कमिश्नर पुलिस का तबादला, नए कमिश्नर का तक़र्रुर। तेलंगाना में बाज़ IPS ऑफिसर्स का रियासती हुकूमत की जानिब से तबादला कर दिया गया है। हैदराबाद के कमिश्नर पुलिस की हैसियत से K श्रीनिवास रेड्डी को तक़र्रुर किया गया है, जबकि सैबराबाद के कमिश्नर पुलिस के तौर पर अविनाश मोहंती को मुक़र्रर किया गया है। रच्चाकोंडा के कमिश्नर पुलिस सुधीर बाबू होंगे। इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिए गए हैं। नारकोटिक ब्यूरो के डायरेक्टर के तौर पर संदीप शिंडालिया को मुक़र्रर किया गया है। ताहाल सैबराबाद और रच्चाकोंडा कमिश्नरान पुलिस की हैसियत से खिदमत अंजाम देने वाले स्टीफन रविंद्रा और DS चौहान को DGP ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत दी गई है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के क़ायद मुक़न्निना अकबरुद्दीन ओवैसी ने साबिक़ वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की अयादत की। क़ायद मुक़न्निना अकबरुद्दीन ओवैसी ने आज साबिक़ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की अयादत की। KCR इस वक्त हैदराबाद के सोमाजीगुड़ा में वाक़ यशोदा हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है। अकबरुद्दीन ओवैसी हॉस्पिटल पहुँचे, जहां उन्होंने KTR से मुलाकात करते हुए उनकी खैरियत दरियाफ्त की और साबिक़ चीफ मिनिस्टर की आजिलाना सेहतियाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तेलंगाना के साबिक़ DGP अंजनी कुमार की मुअत्तली बहाल। नताइज से क़ब्ल वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात करने पर इलेक्शन कमीशन ने किया था मुअत्तल। इलेक्शन कमीशन ने तेलंगाना के साबिक़ DGP अंजनी कुमार की मुअत्तली को बर्खास्त कर दिया है। 3 दिसंबर को तेलंगाना असम्बली इंतखाबात के नताइज की इजराई के दौरान कांग्रेस के हक़ में रुझानात को देखते हुए अंजनी कुमार ने इम्कानी चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की क़यामगाह पहुंचकर उन्हें मुबारकबाद पेश की थी। तब तक मुकम्मल नताइज बरामद नहीं हुए थे। अंजनी कुमार की इस हरकत पर इलेक्शन कमीशन ने उन्हें मुअत्तल कर दिया था और उनके हमरा रेवंत रेड्डी से मुलाकात करने वाले ओहदेदारों को नोटिस जारी की थी। ताहम नताइज की इजराई और रेवंत रेड्डी हुकूमत की तश्कील के बाद इलेक्शन कमीशन ने 10 दिन बाद अंजनी कुमार की मुअत्तली बहाल कर दी है। अब देखना यह है कि रेवंत रेड्डी हुकूमत उन्हें किस ओहदे पर फाइज करने वाली है। कर्नाटक राजभवन को बम धमाके से उड़ाने की धमकी दी गई। पीर की रात तकरीबन 11:30 बजे नामालूम शख्स ने पुलिस को फ़ोन करके इत्तला दी कि राजभवन में बम धमाका किया जाएगा, जिसके साथ ही पुलिस ने फौरी तौर पर चौकसी इख्तियार की और राजभवन के पास सियानती इंतजामात में मज़ीद चौकसी कर दी गई। बम डिस्पोजल स्क्वाड को मैदान में उतारते हुए तलाशी ली गई। पुलिस ने 9 यूनिट के साथ राजभवन के अलावा आसपास के तमाम इलाकों में तलाशी ली। बाद अज़ां ये इत्तला झूठी साबित हुई। पुलिस फ़ोन कॉल करते हुए धमकी देने वाले शख्स की तलाश कर रही है।
گورنر کیرلا عارف محمد خان پر حملے کی کوشش۔ گورنر کیرلا عارف محمد خان کے قافلے کو روکتے ہوئے حملے کی کوشش کی گئی۔ عارف محمد خان جب اپنی گاڑی میں جا رہے تھے تو بعض نوجوان نعرے لگاتے ہوئے ان کی گاڑی کے سامنے آ گئے۔ گاڑی اس وقت برق رفتاری سے گزر رہی تھی۔ عارف محمد خان نے اپنی گاڑی رکوا دی اور باہر نکل کر کہا اگر ان میں ہمت ہے تو آ کر ان پر حملہ کریں۔ وہ ان نوجوانوں کی طرف آگے بڑھ رہے تھے۔ کیرلا کے گورنر عارف محمد خان نے دعویٰ کیا ہے کہ چیف منسٹر پنرائی وجین کی ہدایت پر غنڈوں کے ذریعے انہیں جسمانی طور پر چوٹ پہنچانے کی کوشش کی گئی۔ ترووننتپورم سے پیر کی شام جب گورنر خان دہلی جانے والی پرواز میں سوار ہونے کے لیے ہوائی اڈے پر جا رہے تھے کہ یہ واقعہ پیش آیا۔ فلسطینی انکلیو کی حکومت کے مطابق 7 اکتوبر سے غزہ کی پٹی میں جاری اسرائیل جارحیت کے دوران 86 صحافی مارے گئے ہیں۔ سرکاری پریس سروس کے ٹیلی گرام چینل پر پوسٹ کیے گئے ہلاک ہونے والے صحافیوں کی فہرست میں 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ گزشتہ ہفتے صحافیوں کے تحفظ کی کمیٹی نے مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے آغاز کے بعد سے غزہ کی پٹی میں 63 صحافیوں کی ہلاکت کی تصدیق کی تھی۔ سعودی عرب نورا یونیورسٹی میں ایئر ہوسٹس تربیتی کورس کا آغاز۔ پیش ہے اس سلسلے میں ہمارے نمائندے کین واصف کی رپورٹ۔ سعودی خواتین آج ہر شعبہ حیات میں مردوں کے شانہ بشانہ نظر آتی ہیں۔ اب شہری ہوا بازی کے شعبے میں سعودی لڑکیوں کی ہمت افزائی کے سعودی عرب کی امیرا نورا یونیورسٹی ریاض نے فلائی ادویل ایئر لائن کی شرکت سے ایئر ہوسٹس ڈپلومہ کورس کا آغاز کیا ہے۔ مقامی اخبارات کے مطابق ایئر ہوسٹس ڈپلومہ کورس سعودی مارکیٹ میں اس کی بڑھتی ہوئی طلب پورا کرنے کے لیے شروع کیا گیا ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر کے علاوہ بغیر منافع والے سیکٹر کی شراکت بھی یونیورسٹی کو حاصل ہے۔ ایئر ہوسٹس ڈپلومہ کورس سے خواتین کو اس پیشے کی لیاقت اور مہارت حاصل کرنے میں ملازمتیں آسانی سے مل جائیں گی۔ ڈپلومہ پروگرام کے قائم مقام کی ایگزیکٹو چیئرپرسن نورا المطرفی کا کہنا ہے کہ سعودی لڑکیوں کو ایئر ہوسٹس کی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے درکار مہارتیں سکھائی جائیں گی۔ ڈپلومہ ہولڈرز لڑکیوں کو سعودی ویژن 2030 کے حصول میں مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے ملازمت کے لیے مواقع میسر ہوں گے۔ نورا المطرفی نے مزید کہا کہ ڈپلومہ ہولڈر لڑکیوں کو فلائی اویل میں ملازمتیں حاصل ہوں گی۔ انہیں جدہ کی پرنس سلطان بن عبدالعزیز اکیڈمی میں ٹریننگ دی جائے گی۔ غزہ میں خواتین اور لڑکیاں خوفناک شرح سے جاں بحق اور زخمی ہو رہی ہیں۔ عالمی این جی او ایکشن ایڈ کے مطابق غزہ میں خواتین اور لڑکیوں کو غیر معمولی سطح پر تشدد کا سامنا ہے، جس کی بنا پر محصور علاقے خواتین کے لیے اس وقت دنیا کے خطرناک ترین مقامات میں سے ایک ہیں۔ امدادی گروپ نے العربیہ کو ایک بیان میں کہا کہ غزہ میں ہر گھنٹے میں 3 سے زیادہ خواتین جاں بحق ہو رہی ہیں۔ ایکشن ایڈ کے مطابق غزہ میں خواتین اور لڑکیاں خوفناک شرح سے جاں بحق اور زخمی ہو رہی ہیں اور وہ خوراک، پانی اور صحت کی نگہداشت کی بنیادی حقوق سے محروم ہیں۔ ایکشن ایڈ کے مطابق خوف و دہشت میں 2 ماہ کی زندگی گزارنے کے بعد غزہ میں خواتین بہت زیادہ نفسیاتی دباؤ اور صدمے سے گزر رہی ہیں۔ ایکشن ایڈ فلسطین کی ایڈوکیسی اینڈ کمیونیکیشن کوآرڈینیٹر ریحام جعفری نے بیان میں کہا غزہ اس وقت عورت یا لڑکی کے لیے دنیا کی خطرناک ترین جگہ ہے۔ اس تشدد میں بے مقصد جاں بحق ہونے والی خواتین اور لڑکیوں کی تعداد ہر گھنٹے کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ دریں اثنا اپنی بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ان کا ہر دن گویا ایک مایوس کن جدوجہد ہے۔ علاقے کے ڈاکٹرز نے تنظیم کو بتایا ہر 60 منٹ پر کم از کم 2 مائیں، جبکہ محصور انکلیو میں ہر 2 گھنٹے میں 7 خواتین جاں بحق ہو جاتی ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ مجلس کے ارکان مقننہ کے ساتھ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے طلب کیا اجلاس۔ سابق چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کا ہاسپٹل سے عوام کے نام ویڈیو پیغام۔ قائد مقننہ اکبر الدین اویسی نے سابق وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی عیادت، اور شاہنواز قاسم چیف منسٹر تلنگانہ کے سیکریٹری مقرر۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔